बरेली शरीफ में एक साहब फरमाते हैं, कचरे के ढेर पर एक कोई दीवाने बैठे हुए थे। मजजूब जो होते हैं ना, अल्लाह की याद में जो अपनी अकल फना कर चुके, उनको मजजूब कहते हैं। लेकिन ऐरे गैरे को मजजूब नहीं कहना। कुछ लोग आज जो है चरसी, मवाली, गजेड़ी सबको जो है मजजूब है पीछे पड़ गए हैं। एक बात ये भी मैं बता दूं आपको, कोई मजजूब अगर दिख भी जाए तो उम्मत को ये नहीं हुक्म है कि उनके पीछे पीछे लग जाए। मजजूब की पैरवी करने का हुक्म नहीं, सालिक की पैरवी करने का हुक्म है। मजजूब कौन होता है? अकल फना हो गई, दीवाना हो गया अल्लाह की याद में, अब उस पर से नमाज भी माफ है, रोजे भी माफ है, शरीयत खत्म हो गई। अकल ना हो तो शरीयत नहीं है ना, अकल खत्म हो गई, शरीयत नहीं है उनके ऊपर। आकिल लोगों पर, अकल वालों पर ही शरीयत है, उनकी अकल खत्म हो चुकी है, वो मजजूब हैं। वो अल्लाह रब्बुल इज्जत बेहतर जानता है उनके और अल्लाह के ताल्लुकात क्या हैं। लेकिन उम्मत को जिसका अकल सलामत है, सबको कहा गया है कि तुम मजजूबों के पीछे ना पड़ो, वरना तुम दीन से हाथ धो बैठोगे। वो नमाज नहीं पढ़ रहे, फिर भी जुबान में तासीर है, तुमको ऐसा लगेगा नमाज से कुछ नहीं, इनके पीछे चलो। यानी तुम शरीयत के मामला छोड़ करके उनके पीछे चले जाओ। तुम्हें हुक्म है सालिक। सालिक कहते हैं वो अल्लाह का वली जो होशो हवास में शरीयत पर कायम है, और अल्लाह का वली, उनके पीछे चलने का तुम्हें हुक्म है। बरेली शरीफ में एक मजजूब थे, वो खाली एक लंगोट पहने हुए थे, यानी छोटी सी तहबंद जो है, एक कपड़ा, और बाकी पूरा बदन नंगा। कचरे के गुट एक ढेर पर बैठे रहते थे। एक साहब वहां से गुजर रहे थे, वो मुरीद थे सरकार मुफ्ती आजम के। उस मजजूब ने बुलाया, ए इधर आओ। कहां जा रहा है? उन्होंने कहा मैं बड़े मौलाना साहब के पास जा रहा हूं, मुफ्ती आजमीन के पास। उन्होंने कचरे के ढेर में कागज का एक टुकड़ा पड़ा था, उसे उठाया, उंगली में यूं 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 किया और कहा जा तेरे बड़े मौलाना को दे दे। वो लेकर क्या है, दीवाना मजजूब आदमी, कुछ भी नहीं, उंगली से यूं घुमाया और दे दिया। कहते हैं मैं लेके आया, महफिल में बैठा मुफ्ती आजमीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के। थोड़ी देर के बाद मैंने दिल में सोचा दूं भी कि नहीं दूं, कहीं मेरा मजाक ना हो जाए। कचरे में बैठा हुआ दीवाना कागज पे उंगली फिरा के दे दिया। जब सब लोग छटने लगे तो इस मुरीद ने कहा, हुजूर फलां कचरे की ढेर पर वो जो एक साहब बैठते हैं, उन्होंने ऐसे ऐसे लिख करके आपको कुछ दिया है। मुफ्ती आजमीन ने देखा, कोरा कागज है, कुछ भी नहीं, आगे पीछे कुछ नहीं। लेकिन उसको देख करके मुफ्ती आजमीन मुस्कुराए। अपनी उंगली से उन्होंने भी यूं ही कहा, क्या जाओ उन्हीं को वापस दे दो। वो एक तरफ से दीवाने हैं, लेकिन यहां तो पूरे होशो हवास वाले हैं। इन्होंने भी वही किया। वो लेकर के साहब गए, और वो जो कचरे की ढेर पर अभी तक वो इंतजार कर रहे थे, जाकर के ये चिट्ठी उनको दी कि बड़े मौलाना ने आपको दी। ये जैसे दिया, उन्होंने अपनी लुंगी खोली, लंगोट निकाल दिया, पूरा बदन बरहना, और निकलकर भागने लगे। हो गया मेरा मसला, हो गया मेरा मसला, इस तरह कहते हुए भागने लगे। वो लंगोट भी वहीं पड़ी हुई थी। इनको समझ में ही नहीं आया क्या था दोनों के दरमियान। वो परेशान थे। इसीलिए कहते हैं मौजूबों के पीछे न जाओ, नहीं तो तुम पागल बन जाओ। चंद लम्हों के बाद वो फिर वापस मुफ्ती आजमीन के पास आए, कहा कि हुजूर आपने क्या घुमाया मालूम नहीं, वो तहबंद खोल के भाग गए, लुंगी खोलकर भाग गए। सरकार मुफ्ती आजम हिंद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाबन फरमाया, अब वो तुम्हें नहीं मिलेंगे कभी, अब वो तुम्हें कभी नहीं मिलेंगे। वो मजजूब थे और कुतुबियत के मकाम को पहुंचे हुए थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत के एक वली। उन्होंने मुझसे ये सवाल किया था, मुफ्ती साहब अल्लाह की याद में जो बंदा सारी दुनिया छोड़ चुका हो, अल्लाह की याद में जो बंदा सारी दुनिया छोड़ चुका हो, दुनिया की अगर कोई चीज उसके जिस्म पर है तो एक तहबंद है, क्या तुम्हारी शरीयत वो तहबंद भी उतारने की इजाजत देती है? शरीयत इस बात की इजाजत देती है। मुफ्ती आजम हिंद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, मैंने जवाब में ये लिखा, जिसने कुल दुनिया छोड़ी हो और जिसकी अकल भी ना हो, उसके लिए न तहबंद की जरूरत है, न किसी कपड़े की जरूरत है। मैंने जवाब में ये लिखा, उन्होंने तहबंद खोली और चले गए। ये अहलुल्लाह के दरमियान के मामलात हैं।
میرے عزیزوں، شریعت کی یہاں پر باریکی سمجھانے کے لیے مجھے پھر اور لمبا وقت چلے گا کہ ایسا کیسا مسئلہ ہے کہ کسی کو ننگا ہونے کا حکم دیا جائے. یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو جذب کے عالم میں ہیں، وہ دنیا کی کوئی چیز نہیں پسند کرتے. اعلیٰ حضرت کے زمانے میں ایک مجذوب تھے، اعلیٰ حضرت کے زمانے میں وہ ہمیشہ برہنہ رہتے تھے. ایک دن سنا ہے کہ وہ کپڑے پہن کے آ گئے جب اعلیٰ حضرت آنے لگے. یا پھر کسی ایک دوسرے بزرگ کے متعلق یہ بات مشہور ہے، جنازے میں وہ کپڑا پہن کر کے آئے. جنازہ تھا بزرگ کا، وہ کپڑا پہن کر کے آئے. لوگوں نے کہا بابا جی آپ لنگے رہتے تھے، آج کپڑا پہن کے آئے ہو. کہا پہلی مرتبہ کسی زندے کے سامنے آیا ہوں تو شرم تو آئے گی. بات سمجھا؟ جنازہ ہے، جنازے میں یہ آج پہلی بار کپڑا پہن کے آئے ہیں جو زندگی بھر ننگے رہتے تھے. لوگوں نے کہا بابا جی آج کہاں سے کپڑے آ گئے تمہارے بدن پر؟ تو انہوں نے کہا پہلی مرتبہ ایک زندے کے سامنے آیا ہوں جس کی وجہ سے میں بدن چھپایا ہوں. باقی سب تم لوگ تو سب مردے ہو، تم کچھ سے کیا بدن چھپاؤ؟ یہ مجذوب لوگوں کی باتیں ہیں میرے عزیزوں. بہرحال سرکار مفتی اعظم ہند کا ایک مقام تھا کہ وقت کے قطب بھی اور مجذوب بھی ان سے فتویٰ پوچھا کرتے تھے، ان سے مسائل شریعت دریافت کرتے. بہرحال سرکار مفتی اعظم ہند کو اللہ نے یہ سارے انعامات دیے تھے، لیکن ان کا ایک شعر جو ہے یہ ہمیں تڑپا دیتا ہے. اگر میں وہ شعر پڑھوں تو سارے لوگوں کا غرور، تکبر، گھمنڈ سب فنا ہو جانا چاہیے. میں کسی کھیت کا مولی نہیں ہوں، میری کوئی حیثیت نہیں جو آج میں کھڑا ہوں. میں شاید مجمع کا سب سے کمتر آدمی ہوں. مفتی اعظم ہند جب یہ بات کہتے ہیں، میرے اعمال سیاہ نے کیا جینا تو بھر، میرے اعمال سیاہ نے کیا جینا تو بھر، زہر کھاتا تیرے ارشاد نے کھانے نہ دیا. ان کے کون سے اعمال سیاہ تھے جو زندگی میں یہ کہہ رہے ہیں 90 سال کی عمر میں کب جوانی آئی کب گئی پتہ ہی نہیں چلا. وہ بزرگ جب بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت لکھ رہے ہیں تو یوں کہہ رہے ہیں میرے اعمال سیاہ نے کیا جینا تو بھر، یا رسول اللہ زہر کھاتا تیرے ارشاد نے کھانے نہ دیا. میرے عزیزو، یہاں ہمارے تو گناہوں پر گناہ ہیں، لیکن ہم یہ کہتے ہیں ہم بڑے پاک لوگ ہیں. دوسروں کے گناہ سب کے نظر آتے ہیں، اپنے کسی کو نظر نہیں آتے. دوسرا شعر میرے مفتی اعظم ہند کا یہ ہے، آپ نے یہ نہیں کہا کہ ہزاروں لوگ میرے ہاتھ پر توبہ کر چکے ہیں. ہزاروں نہیں، میں اگر سچ بات بتاؤں، مفتی اعظم ہند کے چہرے کو دیکھ کر لاکھوں لوگ توبہ کرتے تھے، گناہوں سے توبہ کرتے تھے. وہ جب یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نعت لکھ رہے ہیں تو یوں کہتے ہیں میرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی تھا. اللہ اکبر. اس کو کہتے ہیں عاجزی اور انکساری. مفتی اعظم ہند فرما رہے میرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی تھا، میں تو جاتا میرے سرکار نے جانے نہ دیا. یعنی کل ملا کر کے انہوں نے کیا کہا، ہماری زندگی پر اگر کوئی چیز قیامت کے دن شفاعت کا سبب بن سکتی ہے تو میرے مصطفیٰ کی ذات ہے. کبھی یہ نہ سمجھنا کہ میں بہت بڑا متقی ہوں، میں بہت بڑا پرہیزگار ہوں، بہت بڑا عالم ہوں، میرے ساتھ ہزاروں لوگ توبہ کر چکے. یہ غرور اور گھمنڈ کبھی کسی کو نہ آئے. مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عاجزی اور انکساری کرتے تھے وہ بہت کم لوگوں میں دیکھنے کو ملی.